बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सलाम पाकिस्तान के साथ नाजरीन, मैं हूं आपका होस्ट अब्दुल कदीर। नाजरीन, हमारे साथ मौजूद हैं हैदर जाफरी साहब, जॉर्डिंग कंसल्टेंट हैं, रूहानी इल्म भी रखते हैं और एस्ट्रोलॉजी, आपको जॉर्डिंग कंसल्टेंट है तो ज़ाहिर बात है एस्ट्रोलॉजी भी जानते होंगे। आज इनसे कुछ सियासी बातें करेंगे और बात करेंगे जी खान साहब के हवाले से और केपी हुकूमत के हवाले से और मियाँ साहब के हवाले से कि मियाँ साहब की सियासत क्या ख़त्म हो गई है या अभी चल रही है। और आसपा भुट्टो के हवाले से जाफरी साहब ने पहले ही कहा हुआ है कि जी उनकी सियासत अब यानी कि बेनज़ीर प्लस समझ लें कि वो होंगी। जाफरी साहब से ही बात करते हैं और उनसे पूछते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम भाई। सर कैसी तबीयत है? मालिक का बे इंतहा करम है, करोड़ ठीक ठाक है शुक्र है। सर। साइफ़र केस अगले हफ्ते होने वाला है। अब क्योंकि वो दोबारा रीओपन हुआ और सज़ा उसमें ख़त्म हुई, अब क्या साइफ़र केस का मुस्तकबिल क्या है? और दूसरा बात करें अल-यमीन गंडापुर साहब का, तो उनके असासों का मसला था जिसकी वजह से उनका केस चल रहा था, क्या वो नाअहल हो सकते हैं? और नवाज शरीफ साहब की सियासत क्या कहती है? एक एक करके सबका जवाब देता हूँ। सबसे पहले साइफ़र केस। साइफ़र सर, साइफ़र जो है वो मुझे नहीं लगता कि कोई बहुत बड़ी कोई किसी या पॉजिटिविटी या नेगेटिविटी दोनों तरफ नहीं जा रहा अभी फ़िलहाल। इतना आसानी से आईके ने बाहर नहीं आना और इतनी आसानी से इस केस को कंक्लूड भी नहीं किया जा सकता। अदालत के लिए भी इम्तहानात का वक्त है और इस वक्त वैसे भी जो है वो हालात किसी और तरफ टर्न ले रहे हैं, तो ये बड़ी बड़ी गिरफ्त जो है ना वो कमज़ोर होने जा रही है। उसकी वजह मैंने पहले अर्ज़ की थी। मैं खैर मेरे अपने मर्ज़ी से तो कुछ नहीं होता, मैं तो एनर्जीज़ को पढ़ने का आदमी हूँ, आम सा आदमी हूँ जी। बात यह है कि इंटरनेशनल एस्टेब्लिशमेंट्स की बिलोंगिंग और एंगेजमेंट्स बहुत बढ़ रही हैं। तो जब इस तरह की चीज़ें होती हैं ना, तो फिर अपनी वो जो प्रॉक्सीज़ होती हैं जहाँ पे उन्होंने अपनी गिरफ्त बनाई होती है या अपने नुमाइंदे बिठाए होते हैं या अपनी ज़ोर ज़बरदस्ती से अपना जो है वो उसको मजबूत किया होता है, वो टूटने लगते हैं क्योंकि इस वक्त उनका पूरा ध्यान इस तरफ नहीं है। वो कर भी रहे हैं, वो छोड़ना भी चाहते हैं, वो छोड़ना नहीं भी चाहते हैं, वो सारी चीज़ें उसमें फंसी हुई हैं। लेकिन हमें उनसे कोई इतनी उम्मीद लगानी नहीं चाहिए। दे आर ऑल अमेरिकन्स, क्योंकि अमेरिका का इलेक्शन भी आ रहा है सर। दे आर ऑल अमेरिकन्स। बिल्कुल। वो अमेरिका है, वो यूरोप है, उनकी अपनी अपनी है। वो अपने अपने मुल्क से लॉयल है, हम अपने मुल्क से लॉयल नहीं हैं। ये मानना पड़ेगा, यही बड़ी बात है। हाँ जी, ये मानना पड़ेगा। हम अपने मुल्क से, अपने मोहसिनों से, अपने मुल्क को अच्छा करने वालों से बिल्कुल लॉयल नहीं हैं। तो ये जो लॉयल्टी है इसी के ऊपर फैसला होना है, वफ़ादारी। वो जो एक शेर याद आ गया शायद मौलाना ज़फ़र अली ख़ान का, वफ़ादारी बशर्ते उस्तवारी असले ईमा है, मरे बुत खाने में तो गाड़ो काबे में ब्राह्मण को। जो वफ़ादारी है ना वो दीन की असल हुआ करती है। तो इस वक्त हम अपनी वफ़ादारी तो हमारी ना दीन से है, ना मुल्क से है, ना किसी और से, हम वो वफ़ादार नहीं हैं। बिल्कुल ऐसे ही है। इसीलिए जो है वो रसवाई मुकद्दर कर दी गई है, जिसकी वजह से मसाइल हैं, जिसकी वजह से सारे जो है वो ताने बाने चल रहे हैं। तो इस वक्त सबसे पहले हमको अपने ऊपर काम करना है। अब आ जाते हैं साइफ़र केस के ऊपर वापस। तो साइफ़र केस मुझे लगता है कि ये कंक्लूड होगा और ये अभी नहीं। आईके को कुछ नहीं होता जी, आईके कोई कन्वेंशन जो है वो बरतरफ होनी है, लेकिन उसमें टाइम लगेगा, अभी नहीं। ये इंटरनेशनल जो है वो धागे टूटेंगे तो यहाँ वाले जाल खुलेंगे, तो फिर यहाँ वाले शिकारी जो है उनको मसले तो होंगे। सर, अडियाला में खान साहब की जान को ख़तरा है? 100% है, आज से है। मैंने आपको बार बार कहा है कि उनके ऊपर 10 से ज़्यादा हमले तो हो चुके हैं जानलेवा। बिल्कुल आपने बताया। ठीक है, अभी भी और हैं, लेकिन यही मैं आपको यही तो अर्ज़ कर रहा हूँ कि इतनी बड़ी लाइफ थ्रेट के बावजूद अगर वो बंदा खड़ा है ना, तो फिर देयर इज़ डेफिनेटली समथिंग देयर इज़ डेफिनेटली समथिंग। अल्लाह कुछ ना कुछ काम लेना चाहता है और उसने ले लेना है। और वो टाइम आने वाला, वो कब टाइम आ रहा है? टाइम जल्दी है, कोई इतना दूर नहीं है। गॉड विल डू बेस्ट। सर, मैं एक चीज़ जानता हूँ, मज़लूमों की आहें अर्शे मुअल्ला को चीर के गुज़र जाती हैं।
بالکل. اور یہ آہیں آسمان تک پہنچ گئی ہیں. آپ کا کیا خیال ہے کہ اللہ ان مظلوموں کا نہیں ہے؟ اللہ کو ان کا کوئی خیال نہیں ہے کیا؟ اللہ صرف ایک طبقے کا اللہ ہے؟ اللہ سب کا ہے. اور جس طرح ایک ماں کو اپنے اس بچے کا سب سے زیادہ احساس ہوتا ہے جو کمزور ہو، اللہ کو بھی ان کا سب سے زیادہ احساس ہے. بالکل ایسے ہی ہے. اور یہ ہونا ہے. سر ارشد شریف کی والدہ کے آنسو عرش معلیٰ کو چیر کے اللہ کی بارگاہ میں پہنچ چکے ہیں. اس نے اپنے 2 بیٹے اس ملک پہ قربان کیے ہیں. بالکل. اور اللہ نہیں چھوڑے گا سر. مجھے بالکل کلیئر کٹ پتہ ہے کہ ارشد شریف کے قاتل عبرت کا نشان بنیں گے، اور باقی جتنے لوگ ہیں جو بھی شہید ہوئے ہیں، جن کو اذیتوں کا سامنا کرنا پڑا ہے، ان سب کے جو ہیں وہ عبرت کا نشان بنیں گے. ٹائم ول ٹیل. وقت نے اپنا فیصلہ کرنا ہوتا ہے، وقت نے اپنا بتانا ہوتا ہے. ہر چیز اپنے وقت پہ ہوتی ہے. سردیوں کی فصلیں گرمیوں میں نہیں لگتی، گرمیوں کی فصلیں سردیوں میں نہیں لگتی. بالکل. ہر فصل کا اپنا موسم ہوتا ہے، ہر فصل کا اپنا ایک ٹائم ہوتا ہے. تو کبھی قربانیوں کی فصل لگی ہوتی ہے اور کبھی جو ہے وہ اعزازات کی فصل لگ جاتی ہے. ٹائم ول ٹیل. کوئی بات نہیں. عروج اور زوال تو چلتا رہتا ہے. اب آ جائیں آپ کے دوسرے سوال کے اوپر، علی امین گنڈا پور. تو علی امین گنڈا پور کے چانسز تو ہیں نااہلی کے، لیکن وہ میں نے آپ کو پہلے بھی عرض کیا تھا کہ مجھے اس کے ذائچے میں ایک ایسا سپارک نظر آتا ہے کہ وہ کے پی کے کی ہسٹری کا سب سے کامیاب وزیر اعلیٰ بن سکتا ہے. یہ آپ نے بتایا تھا پہلے بھی. ہاں جی. ٹھیک ہے. وہ ابھی بھی اس کے میں ہے. اس وقت چیزیں ایسی ہیں. سر بننے والا ٹائم ٹھیک تھا حکومت کا ان کا؟ سر بننے والا ٹائم، اصل میں ایک چیز کو جانتا ہوں. میں چونکہ ٹائم تھیریز کو پڑھتا ہوں، میری اسپیشلائزیشن ہی انرجیز ہے. انرجیز کے اندر تحول ہوتا ہے. ہم یہ کہتے ہیں کہ جی فلاں ٹائم پہ حکومت بنی تھی تو یہ ہوگا، فلاں ٹائم پہ حکومت بنی تھی تو اس کی چیزوں کا علاج بھی اللہ نے ساتھ رکھ کے بھیجا ہوتا ہے. اس کی کنیکٹیوٹیز، اس کی چیزیں، اس کے صدقات، اس کا سارا کچھ وہ رکھ کے بھیجا ہوتا ہے. اللہ آدھے ادھورے کام نہیں کرتا. اللہ نے ہر چیز کا کوئی نہ کوئی چیز، کیونکہ اگر قرآن پاک میں اللہ یہ کہتا ہے کہ کوئی خشک اور کوئی تار ایسی نہیں ہے جس کا ذکر نہیں کیا، کوئی بیماری اور کوئی شفا ایسی نہیں ہے جس کا ذکر نہیں ہے اس کتاب میں، تو یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ وہ جو مولا کائنات امام علی علیہ السلام نے فرمایا کہ تمہاری شفا تمہاری بیماری تمہارے اندر ہے، تمہاری شفا بھی تمہارے اندر ہے. تم سمجھتے ہو تمہارا جسم چھوٹا سا ہے، اس کے اندر ایک پورا جہان پوشیدہ ہے. انسان کو جو کچھ پیش آ سکتا ہے وہ بھی اس کے اندر ہے، اور جو اس کا علاج ہے وہ بھی اس کے اندر ہے. بالکل. اگر حکومت کا ٹائم خراب بھی تھا تو اس کی چیزیں ٹھیک کی جا سکتی ہیں. کنیکٹڈ ود گاڈ. اگر آپ اللہ سے جڑ جائیں تو مخلوق کی ضرورت ہی نہیں ہے. میرا تو ایمان کی حد تک اس بات پہ ایمان ہے، میرا تو یقین ہے اس بات کے اوپر کہ اگر آپ اللہ سے جڑ جائیں تو مخلوق تو آپ کا کار کچھ نہیں سکتی. بالکل ایسے ہی ہے. ٹھیک ہے. اگر علی امین صاحب جو ہیں وہ اسی طرح اللہ سے جڑے ہوں گے تو ان کو کچھ نہیں ہوگا، ورنہ چانسز ہیں. تلوار تو لٹکتی ہے، ہر طرف سے لٹکتی ہے، چیزیں تو خراب ہوتی ہیں. ظاہر سی بات ہے جب کوئی بندہ جو ہے وہ تڑیاں لگانے پہ آ جائے اور وہ سیدھے جو ہے وہ کرے تو پھر انہوں تھوڑا بہت کھچڑا ہی پڑتا ہے. تو ساری چیزیں ہیں. ساری یہ 70-75 سال سے پاکستان میں چلتی آ رہی ہیں، لیکن ایک دن ان کا زور تو ٹوٹنا ہے نا. بالکل ایسے کبھی نہ کبھی. سر آپ کبھی سوچ سکتے تھے کہ تقریباً معلوم دنیا پہ حکمرانی کرنے والا الیگزینڈر دا گریٹ وہ ایک عام سی بیماری کے ہاتھوں چل بسے گا؟ کبھی آپ یہ سوچ سکتے تھے کہ وہی دریائے نیل جو بنی اسرائیل کو راستہ دیتا ہے، وہی دریائے نیل فرعون کو غرق کرنے کا باعث بنے گا؟ کبھی آپ یہ سوچ سکتے تھے کہ وہ نمرود کی اتنی بڑی حکومت جو ہے وہ مچھر کے ہاتھوں ختم ہو جائے گی؟ کبھی آپ یہ سوچ سکتے تھے کہ ابرہا کا اتنا بڑا ہاتھیوں کا لشکر جو ہے وہ ابابیلوں کے ہاتھوں ختم ہو جائے گا؟ سر اللہ ایسے ہی کرتا ہے. یہ اللہ کے ہاتھ میں ہے. وہ کس کو کس سے کب مروا دے، کب اس کی ختم کر دے. سر اتنی بڑی بڑی امپائرز جو سوچ ہی نہیں سکتے تھے، جو سینکڑوں سال کی امپائرز تھیں، ختم نہیں ہوئی ہیں. عروج کو زوال ہے. تو سر ایسے ہی ہے. بالکل ایسے ہی. 70-75 سال دا عروج جڑا ہے وہ کدی مطلب سینکڑے سال تے جانا ہے. God has his own plan, sir.